Hallelujah, hallelujah, hallelujah. تیرا شکر, hallelujah. Gloria Santa. ایسی آپ لوگ بیٹھے سارے اندر آگے آجا. Praise God, hallelujah. یسوع کے نام سے hallelujah. Gloria Santa. یسوع پاک ہے, ہم اس کی تعظیم, اس کو سجدہ کرنے ہیں. Praise God, hallelujah. ہم اس سے کہنے آئے ہیں کہ میں تجھے کتنا پیار کرتا ہوں. ہم اسے کہنے آئی ہیں کہ ہم اسے کتنا پیار کرتے ہیں. ہم اسے کہنے آئے, ہم اسے بتانے آئے کہ how much we love you. Praise God. وہ کہتا ہے کہ میں نے جان دے کر میرا بدلہ تجھے مول یسوع پاک ہے, تو پاک ہے, سجدوں میں سجدے کہیں گے بلند آواز سے. یسوع اپنے ہاتھ کو بلند کر کے تو پاک ہے, سجدوں میں سجدے کروں. یسوع پاک ہے, تو پاک ہے, سجدوں سے کہیں گے. سب بچے بھی ملے, میں نے کہا سب مل کر کہیں گے. اوسم, ٹھیک ہے. یسوع پاک ہے, تو پاک ہے, سجدوں پہ سجدے کروں. یسوع پاک ہے, تو پاک ہے, سجدوں
तेरी तारीफ तेरी हम खुदा हालेलुया हालेलुया आइए अपने स्वर को उठाएंगे खुदा की हजूरी में प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जी नाश्ता किया सबने किया वेरी आवाजें निकलनी चाहिए ठीक है हम जिंदा खुदा की प्रस्तुति आप लोग मुझसे ज्यादा हैं काउंट करें जरा अपने आप काउंट करें ठीक है तो हमें आवाज निकालनी है हम खुदा की प्रस्तुति करनी है चीज़ा प्रस्तुति करनी है तो हम खूब उसकी प्रस्तुति करें हालेलुया बुलंद आवाज से उसमें खोकर उसमें मगन होकर उसकी प्रस्तुति आमीन जब उसने मगन आप में और मुझ में खोकर ठीक है कोई और अगर मुझे कोई कहना कि आप लोगों की मार खा लो तो शायद मैं डरूं मैं किसी को नहीं जाने वाला मैं डरूं लेकिन उसने आपके लिए मेरे लिए मार मानते हैं ना कौन पर मानते हालेलुया जब उसने आपके लिए मेरे लिए मार खाई तो क्या हम अपनी आवाजें खोलकर उसकी प्रस्तुति कर सकते हैं प्रेज गॉड आइए हम उसकी प्रस्तुति में बढ़ते हुए उसके बड़े कामों का इकरार करते हुए उसकी ताज़ीम उसकी हम्द उसकी जय जयकार करते हुए उससे बढ़ेंगे हम जरूर कहेंगे जरूर 18 आप फिर पूरा हाथ मिला के नैनो रख आमीन ओ जोर मेरा है मेरा प्यार है रोज़े आपकी बारी है बच्चे भी सब मेरा प्यार है रोज़े ओ जोर मेरा है मेरा प्यार है रोज़े एक बार मिलाएंगे जोर से ओ जोर मेरा है मेरा प्यार है रोज़े ओ जोर मेरा है मेरा प्यार है रोज़े मेरे भारी दोते दुश्मन जिन्ना बैर बताया है आपकी बारी है मेरे भारी दोते दुश्मन कोशिश करनी है जिन्ना बैर बताया है ओ ना खोलो
ज़बूर में इस गाएंगे। रब आयाली मेरे को मेरे दिल नू नहीं दो। आए कहेंगे रब आयाली मेरे को। मेरी बात सुनो, टाइम कम है लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, हम ये सब आयत जो गा रहे हैं ये खुदा का नाम रब आयाली मेरे को मेरे दिल में। पिछले दिनों मुझे कॉल आई कि मेरे 3 क्लास में मेरे साथ पढ़ता है, हम मैट्रिक तक साथ थे, ठीक है। मैट्रिक के बाद वो दूसरे किसी कॉलेज में चला गया, फिर उसके बाद काफ़ी टाइम गुजर कर फेसबुक पर एक दुबई चला गया, उसके अपने शोरूम सब कुछ उसके पास। पिछले जुम्मे को ये जुम्मा गुजरा, वो इस दुनिया में नहीं है। उसको कैंसर हुआ, ठीक है, उसकी ट्रीटमेंट चल रही थी दुबई में। बात सारी तेरी से, जब हम सब कुछ हासिल कर लें और रब आयाली मेरे कोल अगर नहीं है। मेरे दूसरे दोस्त ने मुझे फोन करके बताया कि ही लॉस्ट होप, उसके पास वो उम्मीद हार गया। पिछले 2-3 दिनों से वो आईसीयू में था और उसकी बॉडी दुबई से लाई। मेरी एज का, लेकिन आपके और मेरे पास एक उम्मीद है। मुस्लिम ऐसे नहीं, मैं आप लोगों को कह रहा हूं यार इसको गाए, अंदर से गाए। जब हम अंदर से गाते हैं तो कोई बीमारी, कोई तकलीफ, कोई दुख, बेरोजगारी, तंगी हमें तोड़ नहीं सकती। आमीन। मैंने सिंह ने मुझे कहा कि तुझे मेरी नकल लाई है। मैं आपको सबको बताना चाहता हूँ मैंने सिंह क्यों पिछले संडे आपकी तकलीफ थी, आप क्यों आए बताएं जरा सबको, क्यों आए? आप घर पर रेस्ट कर सकते थे। मेरी एक आदत है और मुझे खुदा से मिलना है। आमीन। ये मेरी आदत है। जब हम किसी चीज को अपनी आदत बना लेते, कहते हैं ना मेरी इतनी पैड़ी आदत है मना ही नहीं होता, है ना? बच्चों कहते हैं ना गेची की है सनी भाई, कहते गेची की है। जब हम गेची जाते हैं, जब हम अपनी आदत बना लेते हैं तो पाए साढ़े गोडे गिटे टूटे। मैं एक ऐसी बहन को जानता हूं जिसके इस जगह पर कैंसर था, ट्यूमर था, और हम तो फिर भी कुर्सियों में बैठे हैं। जब मैं उस चर्च में प्रीच करने गया, मैंने दूर से देखा वो सीढ़ियों पे बैठी थी और नीचे कोई कुशन भी नहीं रखा हुआ, और उसका हस्बैंड पास्टर अपनी वाइफ को उठा के चर्च में लाता है और उठा के आदत हो गई है उसे। आमीन। वो खींच गई है, हैं? जब आदत हो जाती है फिर हम ये नहीं कह सकते चलो मैं थोड़ा सोना, ठीक है, रात में सुधरी नहीं, लाइट नहीं सी, कपड़े नहीं सही। जब हमें आदत है, मुझे आदत है, मैं खिंच गया, चाहे मैं किसी भी हालत में हूँ, किसी मुल्क में हूँ, मैं खुदा के हुजूर में जाना। हालेलुया। और भी मेरा खुदा मुझे नहीं छोड़ेगा। हालेलुया। आमीन। आइए हम प्रस्तुत करें। प्रेज़ गॉड। रब आयाली मेरे को, अंदर से करेंगे प्रस्तुत, मेरे दिल नू
Praise God. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. आइए हम जोरदार ताली बजाएंगे खुदावंद के लिए. Praise God. Hallelujah. वो जंग छिना दी लड़ गए यहोवा. वो जंग छिना दी लड़ गए यहोवा. वो जंग कभी नहीं हारे. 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 मेरी बात सुन. ओ जपा में केर ले ओदे मम सुवानु. काठ विच ठोक दे ओदे जग जुमानु. ऐसी खूबसूरत बात. चाहे हमारे पांव काठ में क्यों ना टकराएं. आमीन. जब हम उसकी परस्तिश करें, ठीक है, जब हम उसके नाम को जलाल दें, हालेलुया, तो फिर वो आप हमारी जंग लड़ता है. आमीन. हालेलुया. अगर आप इस बात पर ईमान रखते हैं, मेरा तो ईमान है, ठीक है, अपने हाथ दिखाएं किस किस का ईमान है कि वो हमारी जंगें लड़ता है. आपको ये हालेलुया, हमारी जंग नहीं, जंगें हर रोज लड़ता है. हालेलुया. ओ जपा में घेर लेनो दे मम सुवानु. काठ विच ठोक दे ओदे जग जुमानु. ओ जपा में घेर लेनो दे मम सुवानु. काठ विच ठोक दे ओदे जग जुमानु.
जोरदार ताली बजाएंगे। आइए शुक्रगुजारी की दुआ। जिस किसी को भी खुदा का उधार देता है जमाए वो खुदा के ज़िम्मे शुक्रगुजारी की दुआ कर सकते हम शिजा के साथ विजय और डांस करते हैं। आमीन। हालेलुया, हालेलुया। आइए हम इस तरह बात की कोशिश करेंगे, जाएंगे उसके बाद हम क्या नाम के विचार करें। आइए हम एक बार फिर अपने दर्दों पे खड़े हों। आइए हम सब अपनी करते हैं। Praise God, hallelujah. अपनी आंखें बंद करें, सब झुकाते हुए खुदा की उपस्थिति में भाल लगा पसली में जो सारा लहू मेरे लिए बह गया। आए गए भाल लगा
हमें खुदा तू ही तो है, तू ही तो है, तू ही तो है, जिंदगी में खुदा तू ही तो है। मैं पल्ला यसुदा कभी नहीं छलना, ज़माना मेरी रखवाले, कभी ऐसा नबी ने आए, जलों में तो ओ मैं हुक्म पे ओदे सदा चलता रवांगा, खुदाई हमेशा ही करता रवांगा, मैं भला कभी भी मसीहा नहीं छड़ना। मैं हुक्म पे ओदे सदा चलता रवांगा, खुदाई हमेशा सब तो पहला, सब तो पास खुदा, मेरी जिंदगी विच जगह तेरी। आए कहेंगे सब तो पहला, सब तो पास खुदा, मेरी जिंदगी विच जगह तेरी। सब तो पहला, सब तो पास खुदा, मेरी जिंदगी विच जगह तेरी। सब तो पहला, सब तो पास खुदा, मेरी जिंदगी विच जगह तेरी। मैं तेरे प्यारों से
تشریف رکھیں گے. آئیے سب دوبارہ بیٹھے ہیں, کھڑے ہیں, پیچھے وہی اندر آ جائیں. ماں سے کلام کے لیے کلام کے ضرورت ہے, شروع کی جائے دعا کرے ایمان کے ساتھ. خداوند سے شکر کرتے ہیں, ہماری پہلی اور آخری چاہت ہے خدا. ہم تیرا شکر کرتے ہیں خدا, تو ہماری جانوں کے لیے ہمیں چشموں کی طرح ہے خدا. تو ہمارے لیے ہماری دردوں میں راحت ہے خدا, ہمارے دکھوں میں, ہماری مشکلوں میں خدا تو ہمارا محکم قلعہ ہے خدا. ہم تیرا شکر کرتے ہیں, تیری تعریف اور تعظیم کرتے ہیں کہ ہر وہ دکھ ہے خدا جو ہمیں گراتا ہے خدا, تو آ کر ہمیں اپنے خوبصورت زخمی ہاتھوں میں تھام لیتا ہے. ہر وہ مشکل جو ہمیں خداوند دبوتی ہے خدا, تو طوفانوں میں سے ہمیں نکال لیتا ہے خدا. ہم تیرا شکر کرتے ہیں. ہر بیماری جو ہماری امید کو ختم کرتی ہے خدا, تو ہماری امید بن کے ہماری زندگیوں میں آ جاتا ہے خدا. ہم تیرا شکر کرتے ہیں, ہم تیری تعریف کرتے ہیں ماں. تم اچھے, خوبصورت اور زندگی سے بھرپور لمحات کے لیے خدا. کلام میں لکھا ہے کہ تیری حضوری میں کامل شادمانی ہے. ہم اپنے بچھڑے ہوئے دلوں کو اے خدا تیرے حضور میں لے کے آتے ہیں, لیکن تیری حضوری, تیرے تخت کے پاس آنا ہی ہے خدا ہمیں خوش و خرم کر دیتا ہے خدا. تیرا پاک روح ہمیں راحت کے چشموں کے پاس
ले आता है खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं जो हमारी शुक्रगुजारियों को सुनता है, कबूल करता है। बाप, तूने हमारी सूरतें अपनी हथेली पर खोद रखी है खुदा, हमारे नाम तेरी हथेली पे पिरोए हुए हैं खुदा, खुदे हुए हैं खुदा। इस बात के लिए तेरा शुक्र करते हैं, दुनिया के लिए हम इतने इम्पोर्टेंट हैं या नहीं है खुदा, लेकिन हम तेरा शुक्र करते हैं कि हम जिंदा खुदा के लिए खास हैं। उसने हमारे चेहरे अपनी हथेली पर खोद रखे हैं, हम इस बात के लिए तेरा शुक्र करते हैं, तेरी ताज़ीम करते हैं खुदा। आज अपने बच्चों से आज सुबह हम कलाम होना है खुदा, हमारी सोचों ख्यालों को छूना है खुदा, अपने बंदा को कलाम तूने दिया है खुदा, से वो अपने लोगों तक पहुँचाने का फजल लेना है खुदा। है बाप के लोग तो आप हमें अपने कलाम से भर है खुदा, हमारी जिंदगियों में न महज सुनने वाले कान हमें अता करे खुदा, क्योंकि अमल करने वाला दिल और जिंदगियाँ अता करे खुदा। तो तेरा शुक्र, तेरी तारीफ और ताज़ीम करते हैं यीशु के नाम से, ये शुक्रगुजारी और दुआ मांगते हैं, आमीन। आमीन। हालेलुया, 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 हालेलुया। आइए जोरदार तालियां बजाएंगे अपने प्यार के लिए, जोरदार तालियां बजाएंगे। Praise the Lord. हालेलुया। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक है, आमीन। तो हम भी शुक्रगुजारी है कि हम जी हैं। गर्मी बहुत, ठीक है, लेकिन हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। सारी बातें Praise God. आज जो हमारा उन्वान है, जो हमारा टॉपिक ये लेट्स फेस द स्टॉर्म। आए हम अपनी जिंदगी में जो बढ़ने वाले तूफान है उनका मुकाबला, ठीक है। आप कहेंगे कि एक ऐसी बात है मुकाबला करने की बात कर रहे हैं, हम तो कमजोर, हम तो मुकाबला नहीं कर सकते। लेकिन मैं आज आपको बता देना चाहूँगा कि हम कमजोर नहीं, हमें हालेलुया, हम कमजोर नहीं। कमजोर वो होता है जो कि जान छुड़ा कर भाग जाए, सही है, जो भाग जाता। बहादुर ताकतवर वो है कलाम के मुताबिक जो जान देने तक क्या रहता है, वफादार। जान देने तक वो मजबूती से खड़े रहता है, जान देने तक वो क्या करता है, मुकाबला करता है। आमीन, हालेलुया। हम फौजियों को देखते हैं, ठीक है, जान देने तक मुकाबला करते हैं, ठीक है। हिस्ट्री है, पायलट्स, टैंक ड्राइवर्स जो ग्राउंड पर सोल्जर्स लड़ाई करते हैं, उनके नामों पे कहानियां हैं, मूवीज हैं, डॉक्यूमेंट्रीज हैं, उनकी बहादुरी के किस्से हैं, ठीक है। जो जान देने तक क्या रहे, अपने मुल्क के साथ, अपनी कौम के साथ, अपनी फौज के साथ वफादार। लेकिन आपको और मुझे अपने खुदा के साथ वफादार है। आमीन। और आज जो हमारा उन्वान मैंने आपके सामने रखा है ये है लेट्स फेस द स्टॉर्म। बहुत सारे लोग हैं और आज हमारे
ایکشنز ہیں, ہمارے جو ایٹیٹیوڈس ہیں, ہمارے بیہیویئرز ہیں, ہماری جو باتیں ہیں, ہمارے جو اسٹائل ہے, بولنا ہے, وہ ساری چیزیں مل کر ہمیں قوت بخشتی ہیں تاکہ ہم ان ساری مشکلات سے لڑ سکیں. ہاللیلویا. آج ہم ایک نوجوان کی تعلیم سیکھتے ہیں, کئی بار سیکھ چکے ہیں, ہزاروں بار سیکھ چکے ہیں, بچپن سے لے کر اب تک ہم بوڑھے ہو گئے اس کی مثال دیں. ٹھیک ہے جی, اس کا نام ہے یونا. ٹھیک ہے, آئیں دیکھیں یونا کیا کہتا ہے, وہ اپنے خدا کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے, یا اپنے خدا سے وہ کیا کہتا ہے. ایک بات میں بھول گیا ہوں, یہ شروع میں کرنی چاہیے. ہمارے درمیان ایک نوجوان بیٹا ہے, بیٹے آپ کھڑے ہو کر اپنی جگہ پہ اور اپنا نام بتائیں ہمیں. سمیر. آج یہ نوجوان بیٹا پہلی بار ہمارے ساتھ آیا ہے. خدا انہیں آپ کو بہت برکت دے. ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اور زوردار تعلیم کرتے ہیں. خداوند رائن کو بھی برکت دے. رائن خود بھی آیا ہے اور اپنے دوست کو بھی. رائن کے لیے بڑی خوبصورت بات ہے, بہت اچھی بات ہے. رائن کی وسیلہ سے ایک زندگی خدا کے پاس ہے. آمین. خداوند آپ دونوں کو بڑی برکت دے. آئے ہم دیکھیں کہ خداوند کلام میں سے یونا کی کتاب پرانے احکام, اس کا دوسرا باب اس کی 7ویں آیت سے لے کے 10ویں آیت تک ہم پڑھیں گے. جب میرا دل بیتاب ہوا تو میں نے خداوند کو یاد کیا اور میری دعا تیری مقدس ہیکل میں تیرے حضور پہنچی. جو لوگ جھوٹے معبودوں کو مانتے ہیں وہ شفقت سے محروم ہو جاتے ہیں. جی. میں حمد کرتا ہوا تیرے حضور قربانی گزرانوں گا. میں اپنی نظریں ادا کروں گا. نجات خداوند کی طرف سے ہے. اور خداوند نے مچھلی کو حکم دیا اور اس نے یونا کو خشکی پر اگل دیا. آمین. آمین. ہاللیلویا. خداوند نے مچھلی کو حکم دیا اور مچھلی نے یونا کو خشکی پر اگل دیا. ٹھیک ہے جی, آپ سب اس کہانی سے واقف. ٹھیک ہے, کوئی ہے ایسا جو اس کہانی سے واقف نہ ہو؟ نہیں, کوئی واقف نہیں ہے, نو پرابلم. ہم یہاں ہیں, ہماری ذمہ داری ہے, ہم آپ پڑھ سکتے ہیں. یونا نوجوان, ایک ایسا لڑکا, ٹھیک ہے, جس کو خدا نے چنا, جس کی نظر, خدا کی نظر جس پر, اور جو ایماندار بھی ہے, نو ڈاؤٹ, خدا کی بات سنتا ہے, اس پہ عمل کرنے والا بھی ہے. لیکن خدا اس سے آج کلام, لیکن خدا اس سے کلام, خدا اس سے بات کر رہا ہے. خدا اس سے کہہ رہا ہے کہ یونا, میں چاہتا ہوں کہ تو نینوا, ٹھیک ہے, کشتی لے, سفر کر, اور تم نے جانا ہے نینوا, اور نینوا کے لوگوں کو جا کر یہ بتا دے کہ خدا تک تمہاری باتیں, تمہارے برے کام پہنچ چکے. ٹھیک ہے جی, اور وہ جانتا ہے خدا کو, اور وہ نینوا کی بجائے دوسرے شہر کی طرف رک گیا. ٹھیک ہے جی, دوسری ملک کی طرف چلا جاتا ہے. اور جب وہ اس ملک کی طرف جا رہا ہے جس کا خدا نے اسے حکم نہیں, اور اس کشتی بھی, اس جب وہ کشتی, وہ جہاز ہے, بحری جہاز جو ہے, وہ سمندر کے بیچوں بیچ پہنچتا ہے. نہ سے وہ پیچھے جا سکتے ہیں, نہ ہی وہ آگے بڑھ سکتے ہیں. اتنا سیویئر طوفان, اتنی مضبوط لہریں, اور جو کشتی کے جو لوگ ہیں, دوسرے لوگ ہیں,
وہ آپس میں باتیں کرنے لگتے ہیں کہ یار کس نے غلط کام کیا، کیڑا ساڑھے کچھ گناہگار ہے، کس نے بری بات کی، کس نے خدا کی حکم ادھوری کی۔ اور یونا ایک کونے میں پڑا ہوا ہے، بیٹھا ہوا ہے، اس کو صاف پتا ہے کہ غلطی میری، وہ پورا ڈالتے ہیں، اور پورا جو ہے فال جو نکلتی ہے وہ یونا کے ہاتھ میں، اور یونا جانتی ہے۔ آج ہمارا جو عنوان ہے وہ یہ ہے کہ لیٹس فیس دی اسٹارم۔ یونا نے جو آج ہمارے لیے سیکھنے کی بات ہے، جو آج ہمارے لیے تعلیم حاصل کرنے کا جو پوائنٹ ہے، انکریجمنٹ کا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ وہ کھڑا ہوا اور اس نے کیا کیا ہے، ایکسپٹ، کوئی اونچی بات سے بولے گی، ایکسپٹ کیا ہے، اقرار کیا ہے، مان لیا، جو مان گیا ہے، اور کیا کہہ رہا ہے، میں مجھے اٹھا کر کیا کر دو سمندر میں، کیونکہ میری وجہ سے تم سب مصیبت میں۔ اس نے مان لی یہ بات، اب جب ہم بات مان لیں، جب ہم ایکسپٹ کر لیتے ہیں، جب ہم ہمبل ہو جاتے ہیں، جب ہم اپنے آپ کو سرنڈر کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ دیکھیں یہ آسان فیصلہ نہیں ہوگا اس کی زندگی میں، بھائی کیا کیا اس کی زندگی میں چل رہا ہوگا، کیا کیا وہ سوچ رہا ہوگا، یار طوفان ہے، اتنا بڑا سمندر ہے اور میری جان اکیلی، میں کیسے، میرے پاس تو کوئی بوٹ بھی نہیں ہے، آج کل تو جہازوں کے اوپر لائف بورڈ ہوتی ہیں، اس وقت بھی ہوں گی لائف بورڈ، جیکٹس ہوں گی اس وقت بھی، کوئی پھٹا ہی ہوئے گا جس پہ وہ تیر سکے پانی میں، لیکن اس نے کچھ بھی ایسا نہیں لکھا، کچھ بھی بائبل نہیں اس طریقے سے بیان کرتی، کوئی بھی تھیولوجینس یہ بات نہیں بیان کر رہے کہ انہوں نے انہیں نال ایک ٹیوب کو بھی سٹ چھڑی سی ہیں، اکثر موویز میں دیکھتے ہیں کہ وہ ایک ٹیوب سی پھینکتے رسی سے کسی دوسرے کو اینکر کرنے کے لیے، اس کو کھینچنے کے لیے، ٹھیک ہے، یا وہ اس کو کوئی لکڑی کا پھٹا مل جاتا ہے وہ اس پہ فلوٹ ہونے کے لیے کہ میں بچ جاؤں، یا کوئی کشتی لائف بورڈ ہوتی ہے یا لائف جیکٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ہم جہاز میں بیٹھے تو ٹیک آف ہونے سے پہلے وہ لائف جیکٹ پہن کے نکال رہی ہے، مونیکا میرے کان میں کہہ رہی ہے یہ تو جہاز ہونے سے پہلے ہی ہمیں ڈلا رہی ہے، وہ بتا رہی ہے کہ یہ لائف جیکٹ ہے، اس کو آپ نے پہننا ہے، اس کے ساتھ ایک بسل بھی لگی ہے، اس کو آپ نے یوں کھینچیں گے تو اس میں آٹومیٹکلی ہوا بھر جائے گی، ٹھیک ہے، اگر کوئی ایسی ایمرجنسی ہوتی ہے تو صحیح ہے، اور اس کے ساتھ ایک لائٹ لگی ہے جو آٹومیٹکلی پانی کے ساتھ کانٹیکٹ کرے گی، ٹھیک ہے، اور وہ بلنک کرنا شروع ہو جائے گی آٹومیٹک، صحیح ہے، تو کوئی لائف جیکٹ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، کہ کوئی چانس ہو کہ یار یہ بچ جائے، یا اس کے دل میں یا اس کے ذہن میں ہو کہ یار ٹھیک ہے، لیکن اس نے اپنے آپ کو کہا ہے، سب کو کہا ہے اور مجھے پانی میں، ٹھیک ہے، سوال ہمارا یہ آج بہت طلب بات ہے، نئے نام میں لکھا ہے کہ دو شخص تھے، ایک خدا کے کلام پر بھروسہ رکھتا تھا اور دوسرا خدا کے کلام پر بھروسہ نہیں رکھتا، دونوں آدمیوں نے کیا بنایا ہے، گھر، ٹھیک ہے، ایک آدمی نے گھر بنایا ہے وہ چٹان پر بنایا ہے، اور دوسرے گھر میں آدمی نے جو بنیاد رکھی ہے وہ کس پر رکھی ہے، ریت پر رکھی ہے۔ اب یہاں پر دو سینیریوز ہیں، دو شخص ہیں، ایک ایماندار ہے اور ایک ایماندار نہیں ہے، ایک خدا کے ساتھ چلتا ہے دوسرا نہیں چلتا، ایک خدا کی بات مانتا ہے دوسرا نہیں مانتا، ٹھیک ہے جی، طوفان کس پر آیا ہے، دونوں پر آیا ہے، یہ بات، طوفان جو آیا ہے وہ دونوں پہ آیا، زلزلہ جو آیا ہے وہ دونوں کے گھروں پر آیا ہے، پانی نے جو ٹکریں ماری ہیں وہ دونوں کے گھروں پہ ماری، ٹھیک ہے جی، جس کا گھر چٹان پہ بنا تھا اس کے ساتھ بھی زلزلہ آیا ہے، ٹھیک ہے جی، طوفان آیا ہے، آندھی چلی ہے، پانی چڑھا ہے، زور سے پانی نے دھکا لگایا اس کے گھر کو، اور دوسری طرف بھی دوسرا گھر ہے جس کا گھر ریت پر بنا گیا، اس پر بھی آندھی چلی ہے، طوفان آیا ہے، بارش ہوئی ہے،
कायम। अब आप मुझे बताएं कायम किसका घर है? चट्टान वाले का घर कायम। हालेलुया। राम बताता है कि जिसका घर चट्टान पे बना है, और चट्टान कौन है? यीशु मसीह चट्टान। मुसीबत दोनों ने देखी, ठीक है जी। बेरोजगारी दोनों देखते, जो खुदा के साथ चलता है नहीं भी चलता, बीमारी, तकलीफ, दुख, नंगापन, भांजपन, बीमारी दोनों फेस करते, ठीक है जी। एक सरवाइव कर लेता है, दूसरा सरवाइव नहीं करता। एक जीता रहा है और दूसरा मर गया, ठीक है जी। तूफान परेशानियां दोनों भी आए। ये ना कहेंगे जी प्रॉब्लम्स मेरी ही होती हैं, प्रॉब्लम्स दोनों की सेम बराबर, लेकिन कायम और दायम वही रहता है जो उसमें व्यवस्था। हालेलुया। यूना ने कहा कि मैं तो पानी में फेंक दूं, ठीक है जी। खुदा उससे कुछ करना चाहता है, उससे करवाना चाहता है। खुदा ने उसे चुना, खुदा की नजर उस पे, खुदा उसके वसीला से एक बड़ा काम करवाना, खुदा उसके वसीला से एक मुल्क को, एक कौम को, एक पूरी इंसानियत को बचाना चाहता है। आज आप और मैं इस बात को देखें, परेशानियां हमारी जिंदगी में है, कलाम क्या है? और मैंने आपको बताया कि दोनों की जिंदगी में परेशानी है, दोनों की जिंदगी में बीमारी है। चाहे आप खुदा के साथ चल रहे हैं, नहीं चल रहे, आप खुदा से मोहब्बत रखते हैं, नहीं रखते, ठीक है। तकलीफ उसकी भी जिंदगी में है, तकलीफ आपकी भी जिंदगी में, ठीक है जी। यूना भी जानता है ये बात, और यूना समझता है कि मैं खुदा के कलाम के अगेंस्ट जा रहा हूं, मैं खुदा की मर्जी के अगेंस्ट, खुदा की ये विल नहीं है, खुदा का ये रास्ता नहीं है, खुदा ये मुझसे नहीं चाहता, खुदा की एक्सपेक्टेशंस मुझसे ये नहीं। आज आपको और मुझे भी इस बात पर गौर करना है कि आपको और मुझे खुदा ने क्यों चुना है, आपको और मुझे खुदा ने इस जगह पर क्यों रखा, आपको और मुझे खुदा ने इस कश्ती में इस जगह पे क्यों लेकर आया, क्यों है हम, हमारा वजूद क्या है, हम जिस शहर में हैं हम क्यों हैं। आज हमें ये देखिए, या तो हम यूना की तरह कहें कि जंप लगा दें तूफान में, ठीक है, और या तो फिर हम मर जाएं, ठीक है जी। 4 कोड़ियों की मिसाल कई बार आपके साथ शेयर की है, फिर से शेयर करूंगा। वो 4 कोड़े भी आपस में बैठे ये कह रहे हैं कि अगर हम आज यहां बैठे रहेंगे तो यार तो भी हम मर जाएंगे, ठीक है। अगर आज हम यहां बैठे रहेंगे तो भी हम भूख से, प्यास से मर जाएंगे। अगर हम शहर के अंदर जाएंगे तो शहर के लोग तो ऑलरेडी अपने बच्चे मार मार के खा रहे हैं, इतनी भूख है। शहर के अंदर तो ऑलरेडी लोग अपने जानवरों तक को नहीं बख्शा होते, घोड़ों तक को, गधों तक को नहीं बख्शा। अब तो यहां तक नौबत पहुंच गई है कि अपने बच्चों को मार मार के खा रहे हैं, इतनी बुरी हालत है शहर। अगर हम शहर में जाएं तो भी मरेंगे, अगर हम यहां बैठे रहेंगे तो भी मरेंगे, तो आओ क्यों ना हम आरामी लश्कर गा के तरफ। यूना भी कुछ यही काम कर रहा। यूना ने भी सोचा कि यार जे ते मैं इतने कोने से कांपदा रहा, बैठा रहा, कश्ती खुदा ने फिर भी डुबो देनी है, ठीक है। कश्ती खुदा ने फिर भी डुबो देनी, फिर भी हमने डूब जाना, ठीक है। उसने कहा मेरे नाल नाल ऐवी डूबण के बेचारे, सही है। अब आप सोचिए इस बात कि आप अकेले के साथ कितने लोग डूबेंगे अगर आप खुदा के हुजूर में आज फैसला नहीं करते। आप अगर आज खुदा के हुजूर में उसको फॉलो नहीं करते तो आपके साथ 5-6 जाने और डूबेंगे। अगर आप अभी नौजवान हैं,
آپ کی شادی نہیں ہوئی، آپ اکیلے ہیں، اگلے 5 سال 10 سالوں میں آپ کی شادی ہوگی، آپ 2 ہوں گے، 2 سے 3 4 5 6 بھی ہو سکتے ہیں. تو سوچیں کہ آپ اکیلے کی وجہ سے 6 لوگ کیا اٹھائیں گے؟ اگر آپ صحیح فیصلہ لے لیں گے تو وہ 6 لوگ بچ جائیں گے. آمین. اب آج آپ اور مجھ پہ فیصلہ. یونا نے بھی یہ فیصلہ لیا ہوگا. پہلے تو کئی بیٹھے ہوئے سوچتا ہوگا یار میں کیوں اپنے اوپر بلی لے لوں، میں کیوں میں بلا وجہ چپ کر کے بیٹھا چپ کر کے بیٹھا رہا ہوں، مرا نہیں مرا نہیں. وہ کیا کہتے ہیں؟ ہم تو ڈوبے ہیں صنم تمہیں بھی لے ڈوبے گے. صحیح ہے. یونا یہ بھی سوچ رہا ہوگا آپ بھی ڈبو گے نا بھی ڈبو، یہ بھی بات اس کے ذہن میں آ رہی ہوگی. ٹھیک ہے. لیکن پھر اس نے فیصلہ کیا یار میں میرے گناہ کی وجہ سے یہ سب جو دوسرے ملاح ہیں، دوسرے جو بزنس مین ہیں، جو بیچارے ٹریول کر رہے ہیں ایسے ہی ہیں، وہ میری وجہ سے کیوں مصیبت اٹھائیں. ٹھیک ہے. اب آپ سوچ لیں کلام کے مطابق اگر ایک شخص کی دعا سے شہر سرفرازی پا سکتا ہے تو سوچیں کہ ایک مچھلی بھی تالاب کو گندا کر سکتی ہے. ہمیں خدا کے کلام کی آج بھی یہ سکھانے کی کوشش. اب یونا کے وسیلہ سے شہر میں نجات. آمین. ہلیلویا. یونا کے وسیلہ سے آج ایک شہر میں نجات. دیکھیں خدا کے کلام میں لکھا کیا ہے. پڑھے ذرا دوبارہ کیا کہہ رہا ہے یونا. یونا کو جو پھینک دیا گیا جو دریا سمندر کے گھیراؤ میں. اب یہاں پر دیکھیں کہ خدا اب بیٹی نے شروع میں ایک بات کی ایکسپٹ کیا ہے، وہ مان گیا ہے، وہ رجوع لے آیا ہے، اس نے اپنا منہ موڑ لیا ہے. اور اب خدا کیا کرنے آیا ہے؟ آمین. خدا نے اسے بچا لیا. ہلیلویا. حالانکہ وہ اکیلا ہے، سمندر کے گھیراؤ میں ہے. ٹھیک ہے. گہری سمندر میں اندھیرے میں ہے، جہاں پر اس کی سانس اس کا دم گھٹ رہا ہے اور کچھ ہی لمحے کے بعد وہ مر جائے گا. ٹھیک ہے. لیکن خدا نے اس کے لیے ایک مچھلی کو حکم دیا ہے کہ وہ اسے نگل دے. کیسا خدا ہے، کیسا مہربان خدا ہے. جب خدا آپ کے ساتھ تو کون آپ کے مخالف. ٹھیک ہے. دانیل کے تعلق سے آپ جانتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کو بھی شیروں کی مانگ میں پھینک دیا گیا. صحیح ہے. عبد النجوم اور سدرک میثق کو آپ جانتے ہیں، جن کو بھٹی میں ڈال دیا گیا. ٹھیک ہے. لیکن وہاں بھی خدا انہیں آپ بچانے. ہلیلویا. وہ نہیں ڈرے. دانیل ان شیروں سے نہیں ڈرا. سدرک میثق اور عبد النجوم اس بھڑکتی ہوئی آگ سے نہیں ڈرے. یونا اس طوفان سے نہیں ڈرا. وہ ایکسپٹ کر گئے ہیں، وہ جانتے ہیں، وہ اس بات پر یقین رکھتے ہیں، وہ ایمان لے آئے ہیں اس بات پر کہ ہمارا خدا ہمیں بچا لے گا. ہم جس خدا کی پرستش کرتے ہیں، ہم جس خدا کی عبادت کرتے ہیں. بادشاہ نے دانیل سے کہا کہ دانیل جس خدا کی تو عبادت کرتا ہے، جس خدا سے تو دعا کرتا ہے، میں بھی تیرے حق میں اس خدا سے کیا کروں گا؟ دعا کروں گا. کیسی خوبصورت بات. جب آپ اس کے ساتھ کھڑے، جب آپ ان سارے طوفانوں کو، اس مصیبتوں کو، دکھوں کو جھیلنے کے لیے تیار ہیں، جب آپ سٹینڈ ہیں، آپ نے سٹینڈ لیا ہوا ہے، آپ کھڑے ہیں مضبوطی کے ساتھ، اس کے کلام کے ساتھ، اس کی باتوں کے ساتھ،
تو پھر وہ بھی آپ کو اکیلا نہیں چھوڑے. آمین آمین. آپ کے اور خدا کے درمیان ایک پتھر ہے، اور اس پتھر کو ہٹانا آپ کا کام ہے. ہاللیلویا. اگر آپ پتھر ہٹائیں گے تو خدا آپ کے لیے پہاڑوں کو ہٹا دینے کی ضرورت ہے. ہاللیلویا. آئیے زوردار تالیاں بجائیں گے. اگر آپ اپنی زندگی میں سے ایک چھوٹا سا پتھر ہٹائیں گے، اگر آپ اپنی زندگی میں ایک چھوٹا سا فیصلہ لیں گے، تو وہ آپ کی زندگی کے لیے فیصلے لے گا. ہاللیلویا. نہ صرف آپ کے لیے بلکہ آپ کی اولاد کے لیے، آپ کی آنے والی نسلوں کے لیے کلام کے مطابق پشت در پشت وہ فیصلے کرے گا. آمین. ہاللیلویا. پلیز یہ جنریٹر لگائیں گے، ابھی ٹائم ہے 15 منٹ لگیں گے. کدھر گیا وہاں؟ یہ جنریٹر لے کے جائیں اور سارے مین سوئچ بند کر دیں. میں نے کہا بھی تھا کہ 20 منٹ پہلے یہ لے کے جاؤں. اچھا جی، تو ہم بات کر رہے تھے کہ اگر ہم خدا کے ساتھ، تو اگر ہم اپنی زندگی میں فیصلہ کیا ہے کہ ہم اپنی زندگی میں جو چھوٹی چھوٹی سی جو تنگیاں ہیں، چھوٹے چھوٹے سے جو پتھر ہیں، ان کو ہٹائیں گے تو خدا ہمارے لیے پہاڑوں کو سرکا دینے کی ضرورت ہے. ہاللیلویا. آپ لوگ اس مردہ لازر سے واقف ہیں، ٹھیک ہے؟ مردہ لازر کو جانتے ہیں جو 4 دن پہلے مر چکا تھا، ٹھیک ہے؟ اور جب یسوع مسیح اسی قبر پہ آئے ہیں تو یسوع مسیح نے کیا کہا ہے کہ پتھر کو ہٹا دو. ٹھیک ہے؟ اب ذرا سوچیں، جو پتھروں کو بنانے والا، ٹھیک ہے، جو پہاڑوں کو بنانے والا، جس کے حکم سے ساری چیزیں صادر ہو سکتی ہیں، جو یہ کہہ رہا سکتا ہے کہ اے لازر باہر آ جا، وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ اے پتھر ہٹ جا. کہہ سکتے نا وہ. اگر وہ کہہ ہی دے تو آپ نے لکھا ہے، اگر تو کہہ ہی دے تو میرا جو نوکر ہے جو دور دراز علاقے میں ہے وہ کیا پا جائے گا؟ وہ یار یسوع مسیح نے کیا ہی نہیں کہہ دے گا تو پتھر خود ہی آٹومیٹک اڑا اڑ کے ادھر چلا جائے گا. کہہ دے گا، ٹھیک ہے، کہ وہ کہنے کی قدرت رکھتا ہے. لیکن اس نے ان سے کہا جو لوگ وہاں کھڑے کہ پتھر کو
आमीन। आपके और खुदा के दरमियान में जो तूफान है, ठीक है, आपके और खुदा के दरमियान जो तकलीफें हैं, उन पर कुछ हिस्से से आपने और मैंने गलबा पाना है और मैक्सिमम पार्ट ही विल डू। हालेलुया, आमीन। आपने सिर्फ क्या करना है, जैसा पतरस ने किया है। ये पतरस ने उससे कहा है कि उस्ताद मैं चाहता हूं कि मैं चलूं, ठीक है, उसने कहा कि तू चल, वो चला और एट द एंड क्या हुआ है, उसने उसे थामा है, उसको पकड़ लिया है, उसको निकाल लिया है। और आज यहाँ भी यूना भी कुछ वही काम कर रहा है। आज यूना भी उस तूफान की तरफ नजर नहीं कर रहा, उस बड़ी लहरों की तरफ नजर नहीं कर रहा। आज यूना ने बस एक्सेप्ट कर लिया है कि ओहो दिस इज माय मिस्टेक, ये मेरा फॉल्ट है और मुझे नहीं। जब हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, जब हम उन पहाड़ों पर, उन बीमारियों पर, उन दुखों पर, उन बेरोजगारी पर नजर नहीं करते, जब हम उस खुदा पर नजर करते हैं, ठीक है, यहाँ यूना क्या कह रहा है कि मैं तेरी उस मुकद्दस हैकल को फिर से क्या करूंगा, देखूंगा। मैं तेरी उस मुकद्दस हैकल को फिर से देखूंगा। और 8वें आयत में लिखा है कि जो लोग झूठे माबूदों को मानते हैं, प्लीज जल्दी से बैठ जाए बच्चों। यूना क्या कह रहा है 8वें आयत पढ़े जरा। जो लोग झूठे माबूदों को मानते हैं वो शफ़क़त से महरूम हो जाएंगे। जो लोग झूठे माबूदों को मानते हैं, जो लोग अपनी ही अक्लों पर चलते हैं, अपनी ही समझ पर भरोसा रखते हैं, अपने आप पर, अपने कामों पर, अपनी बातों पर, अपनी जॉब्स पर, अपने रिलेशंस पर भरोसा रखते हैं, वो लिखा है कि वो शफ़क़त से क्या हो जाएंगे, महरूम। और नाम यहाँ पे लिखा है कि मैं हम्द करता हूँ, तेरे हजूर कुर्बानी गुजारूंगा और मैं अपनी नजरें अदा। वो जानता है, वो जान गया है इस बात, उसे पता है इस बात। वो इकरार करा, वो ये नहीं कह रहा कि बस यार हमसे मैं मार गया, खत्म, उड़ गया, बर्बाद हो गया। अब तो ये समंदर की लहरें मुझे ले डूबेंगी, अब तो ये मुझे खत्म कर देंगी, फना कर देंगी। लेकिन वो ये खुदा के हुजूर में दुआ कर रहा है कि मैं तेरी मुकद्दस हैकल को, हालेलुया, हालेलुया, मैं फिर से तेरी हम्द करूंगा, मैं फिर से तेरे हुजूर में अपनी नजरें गुजरानूंगा, मैं फिर से तेरी मददगारी करूंगा, मैं फिर से तेरे हुजूर में कुर्बानी गुजारूंगा। और खुदा के कलाम में भी बात लिखी और खुदा ने मछली को हुक्म दिया, ठीक है, और उस मछली ने उसे किश्ती पर अंदर, हालेलुया, हालेलुया, तेरी बात खुदा अपने फरिश्तों को हुक्म दिया, ठीक है, वो तेरे पाँव में पकड़ से भी, आमीन, हालेलुया। हमारा खुदा ऐसा लेट 80s के अंदर एक बड़ा आर्टिस्ट, बड़ा ही नामवर आर्टिस्ट, उस दौर के अंदर उसकी एक पेंटिंग जो है वो बहुत ही ज्यादा, मतलब 500 पाउंड से भी ज्यादा वैल्यू में बिकता है। और वो कई सालों के बाद चलते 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 अपने आबाई गांव में चला। जब अपने गांव में पहुंचा तो वहां उसके बचपन की एक आर्ट गैलरी, जब उस आर्ट गैलरी में पहुंचा तो उसने देखा कि मेरी पुरानी से पुरानी पेंटिंग्स लगी हुई है इस आर्ट गैलरी, उनके फ्रेम जो है ऊपर मट्टी पड़ी हुई है और उनकी कोई हालत नहीं। और ये पेंटिंग उस वक्त की थी जब वो स्टूडेंट, जब वो पेंटिंग बनाना सीख रहा था, ठीक है,
بنانے والے نے اس پینٹنگ کا جو ریئل مالک تھا اس نے اس پینٹنگ کی حالت دیکھی, اس کو عجیب سا فیل, ٹھیک ہے. اب کیا کرنا ہے, اب اس نے اپنی ہی پینٹنگ خریدنی ہے وہ 60,000 روپئے. وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی یہ مجھے خرید دے. وہ گیا ہے, وہ کہہ رہے کہ یہ کتنے اس پینٹنگ کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے, ایک ہے چاہے چھوٹی سی اماؤنٹ دینی ہے, لیکن وہ پرانی ہے, حالت تو خستہ ہو گئی ہے, لیکن آپ کو پے کرنا ہے. اس نے کہا نو پرابلم, میں پے کر دوں. اس نے اپنی ساری پینٹنگ کی قیمت دی, پے کیا, ان کو پیک کروایا اور اپنے گھر لے آیا. اب جب اپنے گھر لے کے آیا, اس نے ان پینٹنگز کے فریم کو کیا کیا ہے, دوبارہ سے ریپیئر کیا. آمین. اس نے اسے ریپیئر کیا, اس نے ان پینٹنگز کو ریفریش کیا. ہاللیلویا. سملرلی یسوع مسیح آپ کے لیے اور میرے لیے اس نے کیا کیا ہے, پے کیا. آمین. جیسے اس پینٹنگ کے مالک نے اس پینٹنگ کو ریفربش کیا ہے, بھائی آیا فون کو کیا کرتے ہیں, ریفربش, ریفریش کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اس نے بھی اس پینٹنگ کو کیا کیا ہے, ریفریش کیا. اس نے پھر کیا کیا, جب ریفریش کیا, اس کے فریم کے شیشے ویشے لگائے ہیں, دوبارہ سے اس کو سب کچھ کیا ہے, تو جو پینٹنگ اس نے 2 پاؤنڈ کی خریدی تھی, اب وہی پینٹنگ اس نے 10,000 پاؤنڈ کی بیچی. ہاللیلویا. اس کی ویلیو 2 پاؤنڈ سے 10,000 پاؤنڈ ہو گئی. آمین. اب جب یسوع مسیح نے آپ کو اور مجھے خریدا ہے, اور اس نے آپ کو اور مجھے ری شیپ کیا ہے, ری مولڈ کیا ہے, ری پینٹ کیا ہے, ٹھیک ہے. پولس رسول کیا کہہ رہا ہے کہ میں نے یسوع مسیح کو پہن لیا ہے. جب ہم نے اسے پہن لیا ہے, جب ہم نے اسے اوڑھ لیا ہے, جب وہ ہمارے ساتھ ہے, جب ہمارا ایمان, ہمارا بھروسہ, ہمارا توکل اس زندہ خدا پہ ہے, تو ہماری ویلیو, ہاللیلویا, ہماری ویلیو کتنی زیادہ ہو گئی ہے. آمین. تو پھر کیا وہ ہماری جان کو ڈوبنے دے گا, پھر کیا وہ ہماری جان کو نقصان ہونے دے گا. کیا جو چیز ہمارے ساتھ منسلک ہے, جو میری ہے, جو میرے نام سے کہلائی جاتی ہے, کیا اس کا نقصان ہوگا؟ نہیں ہوگا. آمین. ہاللیلویا. کیا وہ اسے نقصان ہونے دے گا؟ اللہ نے لکھا ہے کہ جو کوئی تمہیں ٹچ کرتا ہے وہ میری آنکھ کی پھٹی کو چھونا. آمین. اب سوچے گا, آنکھ کی پھٹی کو چھونا کتنا ڈیفیکلٹ ہے. سچ سنا ہماری آنکھ پہلے بند ہوتی ہے نا, اتنی سینسٹیو ہے ہماری آنکھ, اتنی اس پہ ایبلٹی ہے کہ وہ آٹومیٹکلی اپنا بچاؤ کرتا ہے. اللہ کہہ رہا ہے کہ تم کو کسی نے چھوا تو میری آنکھ کی پھٹی کو چھوا. ہمارا کلاس آج ہمیں غور کرنا چاہیے, آج ہمیں اپنے آپ کو پہچاننے کی, آج ہمیں دیکھنا ہے, سمجھنا ہے ہم کس جگہ لائق کرتے ہیں, کس جگہ کھڑے ہیں. خدا ہمارے لیے سب کچھ کرنے کی ضرورت ہے. خدا ہمیں ری شیپ, ری مولڈ, ری پینٹ, نیا کرنے کی ضرورت ہے. میں نے آپ سے کہا کہ ہمیں آج یہ دیکھنا کہ میں اپنے ساتھ خود بھی ڈوبتا ہوں یا دوسروں کو بھی ڈبوتا ہوں. میں خود کو ڈوبوں گا صنم, تمہیں بھی ڈوبوں گا. میں یا تو میں یہ کروں گا یا تو میں دوسروں کو بچا دوں گا. آمین. ہاللیلویا. یونا کی وسیلہ سے شہر بچا, کیونکہ اس نے اس طوفان کو فیس کرنے کی قدرت, اس نے اس طوفان پر نظر نہیں, اس نے
अपनी बात का नजर। आज इसका नाम इस किताब मुक़द्दस में लिखा है, जो जिंदगी की बातें बयान करता है, जो आपको और मुझे बदल देने की कुदरत रखता है। अगर खुदा अपने मुझ से साइंस एंड वंडर्स हमें ना दिखा, अगर खुदा अपने होने की हमें पहचान ना देता, तो हम आज ये बातें ना कर सकते। अगर खुदा यूना को ना बचा, अगर खुदा उस जाति जूलियन को ना गिराता, अगर खुदा आप इस जमीन पर ना आता, आपके लिए जान ना दे, तो शायद आज हम उन तूफानों में फंसे हो। लेकिन आज जब हम उन तूफानों में फंसे हैं, तो न्यायनामा कहता है कि हम अपनी वजह से फंसे, हम अपनी ही ख्वाहिशात में फंसकर तकलीफों का फेस कर ख्वाहिशें बढ़कर क्या करती हैं, गुनाह करती हैं, और फिर गुनाह बढ़ जाए तो क्या होती है, मौत। आज आपको मुझे इस चीज को गौर करना है कि जो मालिक है उसने हालत देखी है, जैसे उस पेंटर ने अपनी कारागरी की, अपनी दस्तकारी की हालत देखी कि मेरी पेंटिंग कितनी खस्ता हालत में, बुरी हालत में, कोई वैल्यू नहीं है, कोई वर्थ नहीं है। इस शहर के इस दूर दराज गाँव में इस आर्ट गैलरी में कितने कोने से भैया मिट्टी कैंड नहीं, हमारी भी हालत कई पेंटिंग्स की ना है। आज जो पेंटिंग का ऑनर है, हालेलुया, वो आपको और मेरे लिए इसने देख रहा है, ये पेड़ इसने आपको और मुझे नहीं, हालेलुया। हमने सीखा था कि यीशु मसीह के मुंह के अल्फाज में कि शैतान ने मुझसे तुम्हें ठीक है, लेकिन आज आपने और मैंने फैसला किया कि हम छोटे छोटे पत्थरों से डरते हैं, ठीक है, यहाँ तो हम पहाड़ों को हिलते हुए देखना चाहते हैं, हालेलुया, आमीन, आमीन। आप कभी माउंटेन्स की तरफ कभी जाए ना, जो मजा, जो व्यू पहाड़ की चोटी पर चढ़ के आता है ना, वो मजा जमीन पे खड़े हुए मजा है, हमें जो मजा ऊपर से देखने में आता है ना, उस वैली को, उस वादी को, वो मजा नीचे से देखने में हमें। अगर हम उन छोटे छोटे पत्थरों से डरते हुए उस पहाड़ की चोटी पर नहीं चढ़ेंगे, तो हम उस व्यू को, उस फ्रेश एयर को फील कैसे करेंगे? हमें चढ़ना है, हमें हिम्मत देनी है, हमें उन पत्थर हमें छीनेंगे भी, हमारे पाँव भी फिसलेंगे और साढ़े पैर भी मुड़ेंगे, ठेडे भी लगेंगे, ब्लड भी निकलेगा, ठीक है, थक भी जावांगे, प्यास भी लगेगी, गर्मी भी लगेगी, भूख भी लगेगी, ठीक है, सब कुछ लगेगा, लेकिन जो टाइम रहेगा वो ही इस बड़े काम को देखेगा, आमीन, हालेलुया। यूना कायम रहा है और यूना ने एक बड़े काम को, कैसी बात है, इतनी बड़ी अच्छी, जिसके पेट की गरमाइश इतनी ज्यादा होती है कि विद इन अ सेकंड वो क्या कहते हैं, मेल्ट कर देती है सब कुछ, उसके पेट में जाता है। और यूना कितने दिनों तक उसके पेट में जिंदा रहा। हमें अगर आपका खुदा इनकी जिंदगी में, हमें आए अपने सर को झुकाएंगे।
قدرت کے لیے میرے سارے کلاس کلام کی زندگی وقت آج کلام کی کلام ہماری زندگی ہے کلام ہمارے مذہب کے ذریعے میں سے کلام کو چھوٹا کرتا گیا اس مسیح کے نام سے کرتا اب وقت ہے کہ ہم اس کی میز میں شامل ہیں آئے ہم اس کی میز میں شامل ہو کر اپنے آپ کو تیار کریں اور اس نے کہا کہ یہ بات مجھے خداوند سے پوچھیے کہ جس رات کو پکڑوایا گیا اس نے روٹی لی اور تھوڑی اور یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو کہ یہ میرا بدن ہے جو لوگوں کے گناہوں گناہگاروں کے لیے کھولا جائے اور پھر اس نے کا پیالہ لیا اس نے یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو دیا کہ یہ پیالہ میرے دودھ میں نیا ہے اور بتیرے گناہگاروں کے لیے بہایا جائے بس آدمی اپنے آپ کو آزمانے اور پرکھ کرے کہ کہیں یہ نامناسب طور سے کھانا پینا اس کی خدا کا باعث تو اس کا
बच्चे भी सब अपनी आंखें बंद करें। Praise God, hallelujah. ये पहाड़ भी मेरा हो जाएगा। आइए हम सब दुआ करेंगे, हालेलुया। ये पहाड़ भी मेरा हो जाएगा। आप सब दुआ करेंगे, बच्चे भी सब, आप सब दुआ करेंगे। ये पहाड़ भी मेरा जहाँ भी मुश्किल आते हैं, तेरे सलाम से जाती है, क्योंकि तू ही कुछ सहरान भी तू हमारी इकरार आसमानी में तेरी शुक्रगुजारी पेश तारीफ करता हूं कि तूने शुरू से लेकर हमें थामे रखा है, संभाले रखा है। खुदावन यीशु के नाम में जितनी जाने तेरी ज़मीन बड़ी है, वो बेटी में तेरी शुक्रगुजारी करता हूं। जो बरकत, जो कुव्वत, जो तंदुरुस्ती, जो रिफ्रेश तूने आज अपने लोगों को किया है खुदा, ये रिफ्रेशमेंट उनके घरानों तक जाए यीशु मसीह के नाम से खुदा बरकत दे खुदा, और बढ़ोतरी दे, उनकी औलाद को, उनकी बेटियों को कसरत से बरकत दे खुदा। और इसी तरह खुदा अपने हजूर में आने का फजल दे खुदा, ताकि हम हर बरोज तुझमें बढ़ते चले जाएं। हम खुदा दूसरे बथेरे लोगों को भी तेरे साथ लाएं। यीशु मसीह के नाम में मांगते और कहते हैं आमीन। खुदा ने सिखाया
यीशु मसीह का फजल और आप की मोहब्बत, आपकी हिफाजत, शफाकत हमारी जमायत पर, हमारे शहर, हमारे मुल्क, इस्लाम पर, खानदानों पर और खुसूस को बनी इस्राइल पर अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। आमीन आमीन।